रहीम साहिबो चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ हदीब मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो, आपने अपने इर्द गिर्द कुछ मज़ाहिया लोग देखे होंगे जिनके अंदाज, जिसके बयान या जिसके कामकाज को देखते हुए खामखा हंसी आ जाती है। हमारे गांव में एक अताउल्ला दाढ़ी वाले मशहूर थे। उनके बेटे चौधरी उमारुल्लाह पेट्रोलियम सर्विस से वाबस्ता है। हमारे गांव के बाहर उनका पेट्रोल पंप है। माशाल्लाह खाते पीते घराने के फर्द हैं। तो ये अताउल्ला दाढ़ी वाले, पता नहीं, दाढ़ियां तो बहुत से लोग रखते हैं लेकिन वो मशहूर हो गए अताउल्ला दाढ़ी वाले। बड़ी मिजाजिया तबीयत पाई थी, बड़े शरारती तबीयत के मालिक थे। पता नहीं उनको कहाँ से शरारतें सूझती। वो उनको लोग बच्चे बाबा मक्खी मार कहते थे। वो यूं ही बच्चों को, वो अक्सर चादर बांध के फिरता, यूं ही बच्चों को दूर से देखता, वो सांप जैसी फुंकार मुंह से निकालता और यहाँ जोर के मुक्का मारता और बच्चे को पकड़ के उसके यहाँ यूं रगड़ा देता कि ऊपर ऊपर से हल्की सी मांस की लेयर उतर जाती। बच्चे बहुत डरते थे उससे। सुबह स्कूल जाने वाले बच्चे उनके जमीनों के करीब से होके पगडंडी जो जाती थी वहां से गुजरते, या वापसी पर कोई ना कोई माड़े मुकद्दर वाला, कमजोर किस्मत वाला काबू चढ़ जाता तो उसका वो हुलिया बिगाड़ के रख देते। और साथ पता नहीं ऐसी महारत से कि वो आंखों को ऐसे अंदाज में उल्टा करते थे और छू छू करते थे कि उस वक्त वो इंसान महसूस नहीं होते थे। उस वक्त अल्लाह ताला कैटल फॉर्म में बस दिन में 3 मरतबा आती जाती थी। तो उनके अपने रिश्तेदार इंडिया से मिलने के लिए यहाँ आए। हल्की हल्की चांदनी थी और एक बीघा खाली था। इधर कमाद था, इधर कुछ और चीज थी, इधर कोई और फसल। तो उसने दूर से देखा कि एक आदमी आ रहा है, इसको क्यों ना डराया जाए। अब उसे शरारत सूझी, बाद वो ऐसे काम कर जाता कि आप अंदाजा नहीं कर सकते कि वो इतनी दिलेरी से इतना वजन कैसे उठा लेता था। उसने चारपाई को अपने कंधों पे यूं रखा और इतनी रफ्तार से शू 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 सांप की आवाज निकालता और उस जमीन के बिल्कुल दरमियान में भीगे के आके उसने 8-10 इतने ऊंचे ऊंचे जंप लिए कि उसकी फिफरी कांपने लगी कि ये जिन महसूस होता है। और फिर करीब जाके शू करके उसके ऊपर से चारपाई फेंकी। वो डर के भागा तो बाबा मक्खी मार उसके पीछे था और एक दरख्त के नीचे जाकर उसको काबू कर लिया और छू छू करता हुआ उसके सीने पे बैठ गया। आंखें उल्टी कर ली, वो समझा कि ये वाकई जिन है। और वहां इतना उसको उसने रगड़ा लगाया, उसकी चीखें निकल गई। वहीं उसका बुखार उसको शुरू हो गया और शायद छोटा पेशाब भी निकल गया। आधे घंटे के बाद जब उसने जान छोड़ी तो वो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ गांव में पहुंचा और घर वालों ने पूछा कि आपको हुआ क्या है। कहता जी आज एक जिन से वास्ता पड़ा जिसने मेरी बस बस करवा दी है। उन्होंने अंदाजे से पूछा कि उसका कद छोटा सा था। कहता कद तो छोटा था लेकिन काम बड़े लंबे और चौड़े। वो वाकई जिन था। उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, उसे कपड़े दो। कपड़े दिए गए, उसने वो खाना खाया, गरम गरम दूध पिलाया, वो सो गया। सुबह वो मेजबान के साथ खेतों में गया, खेतों से वापस आ रहा था तो बाबा तावला दाढ़ी वाला और मक्खी मार वो कुदरती तौर पे उसी सड़क से जा रहा था। तो
وہ میزبان کہنے لگا کہ کتے آت نہیں سی وہ جن جڑا سی راتے کہنا قد تے ایڈا کہ سی بھلا اپنا جڑا ہے نا وہ جن سی اصلی ایداں دا نہیں سی وہ تے چھالا ماردا سی منجی چوں کے 7-7 فٹ اچیاں انسان تے نہیں مار سکدے وہ تے اکھاں پٹھیاں ایداں کردا سی بھی انسان کر ہی نہیں سکدا انہاں کہا اچھا چلو ٹھیک ہے سمجھ گیا بھی جن ای ہوئی سی اپنا یوں وہ بڑی دیر تک کئی دن تک یہاں رہا خوف کے مارے اسے بخار ہوتا رہا جب وہ ٹھیک ہوا تو وہ خود جا کے پھر اسے بٹھا کے آئے یہ واقعہ گزر گیا تو کچھ دنوں کے بعد پانی لگانے کے لیے وہ اپنے کھیتوں میں گیا تو اس نے دیکھا کہ ادھر سے ایک گیدڑ آ رہا ہے اسے شرارت سوچی تو وہ ٹکا یا نکا جسے کہتے ہیں اس سے ذرا پیچھے ہٹ کے بیٹھ گیا یوں ہی گیدڑ قریب آیا تو کر کے سینے پہ اس نے ہاتھ اتنے زور سے مارا کہ گیدڑ کا چھوٹا بڑا پیشاب بھی نکل گیا اور چواں کرتا ہوا وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا اور بابا جی ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو گئے اور یہ ان کا شغل تھا اور وہ کہا کرتے تھے جب وہ سینے پہ مکہ مار کے دوسرے کے کندھے کے اوپر ہاتھ پھیرتے تھے کہ میں دم پخت کرتا ہوں ایک دن اس کی بیوی نے کہا اللہ کے بندے اب تو 70 سال کے ہو گئے ہو تو خدا نخواستہ اب ڈنگ باندھنا بند کر دو تو کہنے لگے تو 70 سال دی ہو کہ بڈھی ہو گئی میرا تو ڈنگ اسے طرح میں ادھر ہی بنیا کرنا ہے اور وہ آخری عمر تک سلسلہ جاری رہا اور بچے اس سے ڈرتے رہے خدا کا کرنا کہ ایک دن وہ فوت ہو گیا 2007 میں شاید دیوار گری اور کچھ اینٹیں اسے لگی وہ زخمی ہوا اور بعد میں چل بسا جب ہم آخری دیدار کر رہے تھے تو لوگ اس وقت بھی ہنس رہے تھے اخی خیال نہ آئی کہ بابا ڈانگی نہ مان رہے ہوئے تو اس طرح کی مزاحیہ طبیعت کے وہ بندے تھے وہ اپنا فوت ہو گئے لیکن آج بھی وہ بہت سوں کو یاد ہیں چھوٹے بڑے بڑے پیار سے اور بڑی چاہت سے ان کو یاد کرتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ کچھ لوگوں کو خاموش طبع بنایا ہے کچھ لوگوں کو مزاحیہ بنا دیا ہے اور جو مزاحیہ جن کو بنایا ہے مولانا الطاف حسین حالی نے یادگار غالب میں لکھا کہ انسان حیوان ناطق ہے نطق کا مطلب ہوتا ہے بولنا ناطق بولنے والا حیوان ناطق ہے لیکن وہ کہتے تھے کہ میں مرزا غالب کو حیوان ظریف کہتا ہوں یعنی ہنسانے والا انسان تو میں بھی بابا مکھی مار کو حیوان ظریف کہتا ہوں بہت مزاحیہ تھے اور ہر محفل میں جان ڈال دیے کرتے تھے تو میں انہی الفاظ کے ساتھ اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ بابا مکھی مار کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور وہ جنت میں جا کے بھی اسی طرح لوگوں کا ہنساتے رہیں جس طرح دنیا میں وہ لوگوں کو ہنساتے رہیں لیکن اللہ کرے وہ لوگوں کے ڈنگ باندھنے سے باز رہیں والسلام